नहीं, मैं चीफ साहब के तो कल उन्होंने एक वो जो जज है मिनहाज साहब उनको डेजिग्नेट कर दिया था, लेकिन मैं चाह रही हूँ कि देखें जजेस के साथ मुझे असल में अब बहुत तरस आ रहा है। आप रोज़ की जलालत, एक पुलिस वाला भी इनके जलील कर रहा है, चीफ जस्टिस के 3 रुकनी बेंच को जलील कर रहे हैं। मैं आपको बता दूँ, हम जेल के बाहर जब खड़े होते हैं तो असल में हमारे से भी गलती हो रही है। हम ये रियलाइज़ ही नहीं कर रहे कि ये जजेस के ऊपर कितना प्रेशर होगा। हमारे सबसे गलती हुई है, हम जजेस को बुरा भला कह रहे हैं, लेकिन इनके साथ हमें क्या पता इनको क्या थ्रेट्स हैं, इनको क्या मजबूरियां हैं, ब्लैकमेल क्या क्या कुछ हो रहा होगा। कोई नॉर्मल इंसान अपनी इतनी तजलील नहीं कराता, एक अपने अदारे की नहीं करवाता, अपनी एक कुर्सी की नहीं करवाता, क्योंकि जो एक जज होता है वो ये कुर्सी लेता है। बाकी ये कुर्सी कोई स्टेटस सिंबल नहीं है, ये इंसाफ देने की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। ये एक वो वाली जगह है जब ये आके काजी बैठता है इस कुर्सी पे तो अल्लाह को कहता है या अल्लाह मुझे इंसाफ देने के लिए वो दुआ करता है कि मैं इंसानों को इंसाफ दे सकूं, क्योंकि अल्लाह का उसके ऊपर पकड़ बड़ी सख्त होएगी अगर उसने इंसाफ ईमानदारी से ना दिया। अब एक ईमानदारी से जब इंसाफ नहीं दे सक रहा तो हम सबकी जिम्मेदारी बनती है कि रोज़ जेल वाले भी उनका मजाक उड़ा रहे हैं, उनकी तौहीन कर रहे हैं। जो कर्नल बैठा है उसका नाम पुलिस वाले ले देते हैं, तो हमें क्या फ़र्क पड़ता है। हम तो लेकिन हम गलत कर रहे थे कि हम अडियाला के बाहर बैठे हैं। हमें तो जजेस के साथ देने के लिए अदालतों में बैठना चाहिए। हमें इनको बताना चाहिए कि पाकिस्तानी कौम आपके साथ खड़ी है, आप फिक्र ना करें। जब हमारी जो क्या कहते हैं कलेक्टिव पाकिस्तानियों की जो ताकत है, एक कलेक्टिव ताकत है, हम आपके सपोर्ट करेंगे ताकि आप हमें इंसाफ दे सकें, ताकि हमारी अदालतों के साथ जो एक सिस्टमेटिकली बड़ा प्लान तरीके से इनको कोलैप्स किया जा रहा है, हमें इनके पीछे खड़े होंगे तो ये खड़े होंगे। जो इमरान खान कहते हैं रूल ऑफ लॉ, आज हमारे सामने स्टेप बाय स्टेप कोई साजिश के तहत हमारे जजेस को बिल्कुल दबोचा जा रहा है। ये दुनिया में नहीं होता, क्योंकि आपको पता ना विंस्टन चर्चिल का सबसे मशहूर कॉल है उसका। लोगों ने उनसे पूछा कि हमें बड़ी फिक्र है कि हम ये जंग जीतेंगे कि नहीं, दूसरी जंग अजीम। तो उसने क्या कहा था, पहले ये बताएं हमारी अदालतें इंसाफ दे रही हैं, हम ये जंग नहीं हारेंगे। अदालतों की बात की थी। तो जब तक हमारी अदालतें अगर इंसाफ देंगी तो हमें फिर किसी हिंदुस्तान की भी फिक्र नहीं है। लेकिन आज हमें अपने जजेस को सपोर्ट करना है, हमने इनके साथ खड़े होना है और हमें इनको प्रोटेक्ट करना है। हमें क्या पता, अगर ये हमें बताएं कि इनके साथ क्या जुल्म हो रहा है तो हम इनको और प्रोटेक्ट करेंगे, लेकिन हम इनके लिए कैंपेन चलाएंगे इनकी हिफाजत के। अच्छा मैम, एक तो ये बता दें, आपके पास एक सूबे में हुकूमत है, हर असम्बली में आपका अपोजिशन लीडर है और हुकूमती जो जमात है उससे ज़्यादा आपके मेंबरान हैं। इसके अलावा एक बुकला की बहुत बड़ी फ़ौज है, वो यहाँ पे आपके साथ खड़ी होती हुई नज़र नहीं आ रही है, क्या वजह है? देखिए, हमें फ़ौज हम यहाँ कोई जंग तो नहीं लड़ने जा रहे हैं, हम तो अदालत में आए हैं। आप ऐसे बात करते हैं कि पीछे पता नहीं हमें यहाँ जंग लड़नी है कोर्ट में, जंग तो नहीं लड़ रहे। आप किस लिए फ़ौज चाहिए? आप ये क्या सिस्टम है? हम अगर अकेले भी आए ना एक अदालत में, एक अकेला इंसान बाहर से उठ के आए अदालत के अंदर, वो इंसाफ मांगने आता है तो उसको इंसाफ मिलना चाहिए। आप कहते हैं कि जी पीछे 200 बंदा खड़ा हो, क्यों? जज के साहब के सामने जाएंगे, इंसाफ मांगेंगे और ये उनकी यही अदालतों का काम होता है। अगर नहीं मिल रहा तो यही मैंने कहा कि अगर जजेस की कोई मजबूरी, हम उनके साथ खड़े होंगे और उनके लिए कैंपेन करेंगे इंशाल्लाह। आज अमीन मिन्हाज साहब की अदालत में आपका केस था, थोड़ा सा बताइएगा कि क्या आपकी गुफ्तगू हुई उनसे, अभी क्या ऑर्डर करा? हमने जज साहब को कहा कि देखें जज साहब, इन लोगों को सज़ा दें जो आपकी तौहीन कर रहे हैं जजेस की रोज़। ये हमें अपने इंसाफ की फिक्र है कि अगर जजेस इनको सज़ा नहीं देंगे तो ये तो रोज़ तौहीन करेंगे जजेस की, रोज़। आप वहाँ जेल के बाहर जाके बैठ के देखें तो वो हंसते हैं, आगे से पुलिस वाले भी हंसते हैं। वो कहते हैं कि कर्नल साहब को पूछो, वो असल में बॉस कर्नल है, जजेस को समझते कुछ नहीं। 3 रुकनी बेंच को उन्होंने कागज़ का टुकड़ा समझ दिया, सड़कों के ऊपर ट्रक खड़े कर देते हैं। तो आप ये मुझे बताएं कि किसी को डर ही नहीं है जज का। आम जो असली इंसाफ के हालात हुए
اس کے اندر پولیس والے کانپیں گے اگر انہوں نے جج کی عدالت کے آرڈر کی اگر توہین کی. ان کو پتہ ہے کہ ان کو 6 مہینے سزا مل سکتی ہے ہمارے قانون کے مطابق. تو جج صاحب سے میں نے تو یہی ریکویسٹ کی کہ آپ کی روز یہ آپ کو ڈس اوبے کر رہے ہیں, آپ کی ضلالت ہے ہمارے کورٹس کی, آپ ان کو 6 مہینے کی سزا دیں ساروں کو جو یہ ان کی نافرمانی کر رہے ہیں آرڈرز کی. انہوں نے کیا کہا پھر جج صاحب نے؟ جج صاحب نے کہا وہ 12 بجے کیس کی کوئی پتہ نہیں رپورٹ منگوا رہے ہیں, رپورٹ منگوائیں گے, اس کے بعد 12 بجے ہم سارے واپس ادھر تشریف لے آئیں گے. رپورٹ تو وہ طلب کرا لیں گے اگر بالفرض یہاں سے کیس کو غیر معینہ مدت تک کے لیے یا دوبارہ سے ملتوی آگے کر دیا جاتا ہے سماعت کو, آج دوبارہ سے ملاقات کا دن بھی ہے تو آپ پھر بھی جائیں گے اڈیالہ میں ملاقات کے لیے؟ دیکھیں آج دیکھیں پارٹی کے لوگوں کی ملاقات کا دن ہے, اور آپ پاکستان میں بڑی سیریس ایمرجنسی ہوئی ہوئی ہے ابھی انڈیا کے ساتھ جو معاملات ہیں. مطلب انڈیا نے آپ کو اٹیک ان کے جموں اور کشمیر ہوا ہے, یہ مقبوضہ جموں اور کشمیر میں اٹیک ہوا ہے, انڈیا میں نہیں ہوا, یہ وہاں پہ ہوا ہے. تو اگر مقبوضہ کشمیر میں اٹیک ہوتا ہے سیدھا پاکستان کے اوپر کیسے بلیم آ گیا؟ اور آگے سے یہاں سے جواب کس قسم کے جا رہے ہیں؟ ہمیں تو شرم آ رہی ہے کہ انٹرنیشنل نیوز کیا بن رہی ہے, ہماری طرف سے کوئی جواب ہی نہیں جا رہا. آپ ذرا انٹرنیشنل نیوز تو دیکھیں, پاکستان کو آپ نے خود ہی مجرم قرار دے دیا ہے جس طرح آپ کا رویہ اس بات کے اوپر. اس لیے ابھی کسی صحافی نے پوچھا کہ عمر ایوب صاحب آپ سپورٹ کریں گے پرائم منسٹر, یہ جو پاکستان کا پرائم منسٹر شہباز شریف ہے, یاد رکھیں جب میرا ووٹ بھی نہ یہاں ہو مجھے کس کی فکر ہے یہاں پہ؟ میں پہلا جہاز پکڑوں گا اور اپنی جہاں میری جائیدادیں ادھر چلا جاؤں گا, میرے تو گھر بار سارا کچھ باہر ہے, تو ان کا پاکستان سے کیا لینا دینا؟ ان کو کیا فکر ہے؟ اگر ان کو فکر ہوتی یقین کریں صبح فون کرتے اپوزیشن لیڈرز کو, سینٹ کے اپوزیشن لیڈر کو, عمر ایوب صاحب کو, شبلی صاحب کو, ساروں کو بلاتے اور کہتے آپ فوراً جائیں اڈیالہ جیل اور وہاں جا کے کنسلٹ کریں تاکہ ہم نیشنل کنسنسس بلڈ کر سکیں کہ ہماری کیا اسٹریٹجی ہوئے گی. وہ الٹا کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو ہی نہ ملو. یہ آپ کا خیال ہے ان کو یہ انٹرسٹ ہے کہ پاکستان میں مشکل میں؟ ان کے تو اپنے ارادے ٹھیک نہیں لگ رہے ہیں. یہ جو پاکستان کی جو حکومت ہے اس وقت, مجھے تو ان پہ شک ہو رہا ہے یہ کیا کر رہے ہیں. یہ کیا ہمیں اس دلدل میں جان کے پھنسایا جا رہا ہے تاکہ اس کے بعد ہمیں پھنسا کے یہ جہاز پکڑ کے ملک چھوڑ کے چلے جائیں؟ تو کیا شہباز شریف صاحب اتنے بااختیار ہیں کہ وہ اپوزیشن لیڈر کو فون کریں اور کہیں اڈیالہ میں عمران خان سے ملاقات کر لیں؟ تو پھر گھر جائیں, جہاز پکڑیں اور ابھی چلے جائیں. پاکستان کا مذاق تو نہ بنائیں نا. پاکستان جس مشکل میں اس وقت ہمارے بارڈرز کی حفاظت کون کرے گا؟ شہباز شریف نے کرنی ہے. عاصم منیر آ کے بتائے پاکستان کو, اگر وہ چلا رہا ہے تو وہ آ کے بتائے. یہ جی پتہ نہیں سیکیورٹی کا وہ میٹنگ اس وقت کرنے لگے کس کے بغیر؟ عمران خان کے بغیر. عمران خان کے بغیر سیکیورٹی میٹنگ ہو سکتی ہے؟ اگر کوئی آپ میں سے سمجھتا ہے, آپ نے ان کے لائر بھی بند کر دیا, آپ نے ان کو آئسولیشن میں ڈال دیا, کیوں؟ یہ کس قسم کی اسٹریٹجی ہے کہ جو ایک سب سے بڑا لیڈر ہے پاکستان کا, جہاں پہ آپ نے اگر لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے, کیسے چلنا ہے؟ دنیا میں کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ آپ نے لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے تو آپ ان کے جو ان کے نمائندے ہوتے ہیں ان کو آپ ساتھ بٹھاتے ہیں. تو سب سے 3.5 کروڑ ووٹ لینے والا جو شخص ہے اس کو آپ نے جیل میں آئسولیٹ کیا ہوا ہے. آپ سب سے پہلے اس سے پاس یہ سارے بھاگے جائیں, عاصم منیر بھاگا جائے کہ بتائیں اب ہم کیا کریں, کیونکہ وہ ایکس پرائم منسٹر بھی ہیں, ان کو پتہ ہے. کیونکہ ایک جب پچھلی دفعہ قصہ ہوا تھا تو عمران خان کے فیصلے تھے اور عمران خان نے صحیح فیصلے کیے تھے اور پاکستان کی وقار اور عزت رکھی تھی. اس وقت یہ سارے بھاگے جائیں, یا عمران خان کے پاس اڈیالہ, یا یہاں سے ان کو رہا کروائیں جو اللیگلی وہ جیل میں ہیں, جنہوں نے ان کو رکھا ہوا ہے, اور ان کو لا کر باہر باعزت بٹھا کر ان کے ہاتھ جوڑیں کہ آپ بتائیں ہم نے اپنا ملک کیسے بچانا ہے.